बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी तो व्यूअर्स, ईमान्स किचन में खुश आमदीद। आज घर की जो रूटीन है वो उसके साथ साथ मैं आपके साथ जो टॉपिक शेयर करूँगी वो ये है कि बाज़ औक़ात हमें कुछ ऐसी जगहों पे होता है ना कि चुप रहना चाहिए। हर जगह पे मतलब नहीं बोलना चाहिए या हर जगह जवाब देना ज़रूरी नहीं होता। बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि इंसान फ़ौरन आवाज़ सुनता है, बात सुनता है तो उसकी ना फ़ौरन से जवाब देता है या फ़ौरन से मतलब अपने आप का बचाव करने की कोशिश करता है अगर बहस हो रही है, तकरार हो रही है किसी भी मौके पे। लेकिन इसी तरह ज़िंदगी में हर जगह पे ना जवाब देना या बोलना ज़रूरी नहीं होता। कुछ जगह ऐसी होती हैं जहाँ पे हमें ख़ामोशी और हिकमत अमली के तहत ना चुप कर जाना चाहिए। और इस टाइम पे ना बहुत अगर हम हल्का सा ज़रा सा भी बोलेंगे ना तो बात को बहुत बढ़ा दिया जाता है या उससे बहुत बड़ा मसला खड़ा हो सकता है। तो इसलिए कौन-सी ऐसी वो जगह होती हैं जहाँ पे हमें चुप रहना चाहिए, वो मैं आपके साथ शेयर करूँगी। तो सबसे पहले है, जब आपको खुद लगे कि आपको गुस्सा बहुत ज़्यादा, बहुत शदीद गुस्सा आया हुआ है, तो कोशिश करें कि गुस्से की हालत में जितना भी हो सके ना, कम से कम बोलें। क्योंकि गुस्से की हालत में इंसान खुद पे कंट्रोल जो है ना, वो कम कर देता है और वो उस टाइम पे ना, वो बहुत सी ऐसे बातें होती हैं जो इंसान कभी नहीं भी करना चाहता, लेकिन वो गुस्से की वजह से ना, मुँह से निकल जाती हैं। और इसी तरह जो बातें एक दफ़ा मुँह से निकल जाएँ, वो कभी दोबारा उनमें उनको ज़ुबान में वापस नहीं लिया जा सकता। तो जब आपको खुद गुस्सा चढ़ा हो ना तो कोशिश करें कि कम से कम बोलें और दूसरों जिस पे ख़ास तौर पे गुस्सा चढ़ा है उससे तो कोशिश करें कि कम ही बात करें। इसी तरह जब कोई आपको ना ऐसे कि नीचा दिखाने की कोशिश कर रहा था, बाज़ औक़ात हमारे इर्द-गिर्द बहुत से हमारे रिश्तेदार या दोस्त अहबाब कुछ ऐसे होते हैं जो ना अपनी बातों से, अपने रवैये से हमें ना बहुत दुःख पहुँचाते हैं और हमें नीचा दिखाने की कोशिश करते हैं। तो उस टाइम पे ना उनके साथ बहस व तकरार में टाइम ज़ाया करने से आपको ये नहीं कि आपने उनके साथ बहस शुरू कर, कोशिश करें उस टाइम पे आप बिल्कुल ख़ामोश रहें। और जो वक़्त होता है, वक़्त पे आपकी जब कामयाब होंगे तो आपकी कामयाबी सबका खुद ही मुँह बंद करवा देती है। आप जवाब देने की बजाय ना खुद को कामयाब साबित करने में ना कोशिश करें। अपनी एफ़र्ट जो आपने एनर्जी उनके साथ बहस में लगानी है ना, वो अपने काम पे मेहनत करने पे लगाएँ। तो इंशाल्लाह एक दिन ऐसा वक़्त आएगा कि वो लोग खुद ही ख़ामोश हो जाएँगे। और ऐसी जगह पर भी आप बोलने की कोशिश मत करें जहाँ पे लोग बहुत सारे घमंडी, बाज़ औक़ात हमें पता होता है कि हमारे जो रिश्तेदार हैं या दोस्त वो बहुत घमंडी या खुद में मग़रूर किस्म के होते हैं और वो अपने अलावा किसी को अच्छा समझते ही नहीं। आप लाख अच्छे हों, आप में लाख अच्छाइयाँ हों, लेकिन वो जो एक पर्सन होता है ना वो कभी किसी को एप्रिशिएट कर ही नहीं सकते। तो आप ऐसे मौक़ों पे ऐसे लोगों के साथ अपने अल्फ़ाज़ को ज़ाया बिल्कुल मत कीजिए। अगर कोई आपको उस टाइम पे आप अपने ज़हन में बस ये बिठाएँ कि हाँ, ये इस शख़्स के साथ मैं अपने अल्फ़ाज़ ज़ाया नहीं करूँगा। क्योंकि उसके साथ आप जितनी वो कह लें ना भैंस के आगे बीन बजाने वाली बात कि जितने आप अल्फ़ाज़ अपने उसके साथ बोलते जाएँ, जब एक शख़्स का स्टेट ऑफ़ माइंड ऐसा है कि वो किसी को दूसरी को एप्रिशिएट कर ही नहीं सकता ना, तो वो उसमें लाख अच्छाइयाँ उसे कभी नज़र नहीं आएँगी। तो ऐसे लोगों के सामने ना अपने अल्फ़ाज़ को मत ज़ाया करें। जहाँ आपकी इज़्ज़त नहीं होती ना, वहाँ के आपके अल्फ़ाज़ की भी कभी इज़्ज़त नहीं होगी। बिल्कुल एंड इसी तरह जब कोई सामने वाला आपके जो जिससे आपकी बातचीत चल रही हो वो बहुत ज़्यादा गुस्से में या शदीद गुस्से में आ जाए ना, तो उस टाइम भी आपको खुद को मतलब बहुत हिम्मत के साथ खुद को ख़ामोश करना है, खुद बिल्कुल दूसरे का, क्योंकि जब दूसरे पे भी गुस्सा बहुत ज़्यादा सवार हो जाए ना, तब वो ना तो किसी की बात सुनेगा ना दलील सुनेगा। तो उस टाइम पे आपने किसी के सामने बहस करने से बेहतर है कि खुद चुप करके ख़ामोशी से उसकी बात सुने। जब आप कुछ बोलेंगे ही नहीं ना तो चीखने वाले को अपनी आवाज़ ही बुरी लगने लग जाती है। और इसी तरह साथ में जो लोग होते हैं वो भी यही समझते हैं कि हाँ, आप अब आप बिल्कुल आपने कुछ नहीं किया या आपकी नहीं गलती। क्योंकि अगर जो चीख चिल्लाकर अपनी बात वहाँ पे साबित नहीं कर सकते, तो इसलिए जब सामने वाले को गुस्सा चढ़ा हो तब भी कोशिश करें कि बिल्कुल कम बोलें बल्कि ख़ामोश रहें। और जब कोई आपको अपनी कामयाबी या अपनी खुशी आपके साथ शेयर कर रहा हो ना,
تب بھی آپ نے بالکل خاموش رہنا، کیونکہ اس ٹائم پہ سامنے والے نے اپنی خوشی کا اظہار کرنا ہوتا ہے اور وہ بہت کھلے دل سے آپ کو بتا رہا ہوتا ہے، لیکن اسی کو سن کے یا اس کو دیکھ کر نا کبھی کبھی انسان میں حسد کا جو عنصر ہے وہ آ سکتا ہے۔ تو یہ نہ ہو کہ آپ اس کی خوشی سے حسد کریں اور آپ کے الفاظ سے وہ ظاہر ہو۔ تو کوشش کریں جب کوئی اپنی خوشی آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہے، کامیابی آپ کو بتا رہا ہے، تو اس کو سنیں۔ وہاں پہ آپ کو بالکل کم بولنا ہے اور بالکل کوشش کرنی ہے کہ خاموش رہیں، اور جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو نعمتیں، سہولتیں اور آسائشیں دی ہوئی ہیں نا، ان کو یاد کریں۔ پھر آپ جب اپنی خود کو اپنی سوچ پہ اپنے شکر کرنا شروع کریں گے نا، تو کبھی آپ کے دل سے حسد اور ایسے دوسرے سے جیلسی فیل نہیں ہوگی، بلکہ آپ کے منہ سے بھی مثبت الفاظ نکلیں گے، اور اللہ آپ کو بھی یقیناً کامیاب اور خوشی دے گا، کیونکہ اگر کسی کی خوشی میں آپ خوش ہوں گے نا، تو انشاءاللہ اللہ آپ کو بھی خوشی سے نوازے گا۔ اسی طرح جب آپ اداس، پریشان یا آپ کو خود پہ غصہ ہو، بعض اوقات انسان ایسا ہوتا ہے، کئی موڑ زندگی میں ایسے آتے ہیں کہ انسان خود میں نا پریشان ہوتا ہے یا جذباتی طور پہ بہت کمزور ہوا ہوتا ہے، تو اس ٹائم پہ بھی نا آپ نے جو ہے اپنی رائے جو ہے، اپنے الفاظ جو ہیں ان کو محفوظ رکھنا ہے، دوسروں کے سامنے کم سے کم بولنا ہے، کیونکہ اگر آپ دوسروں کے سامنے بتائیں گے اس ٹائم، کیونکہ آپ پریشان ہو رہے ہوتے ہیں، اداس ہو رہے ہوتے ہیں، تو آپ کے نا اس ٹائم وہ باتیں دل سے نکلتی ہیں جو آپ کے نارملی سوچتے بھی نہیں ہیں۔ تو کوشش کریں جب آپ خود پہ غصہ ہو، پریشان ہو یا اداس ہو، تو کم سے کم بات کریں یا بالکل خاموش رہیں۔ اسی طرح جب آپ کے الفاظ نا کسی کو دکھ پہنچانے کا، پریشان کرنے کا سبب بنتے ہو نا، یعنی کہ آپ کے الفاظ سے کسی کو دکھ ہو رہا ہو، پریشانی ہو رہی ہو، تب بھی آپ کوشش کریں کہ آپ کم سے کم بولیں، کیونکہ جب ہم بات کرتے ہیں نا، تو اس ٹائم ہمارے الفاظ اگر کسی کو وہ دکھ پہنچا رہے ہوں، پریشانی دے رہے ہوں نا، تو ہمیں محسوس نہیں ہوتا، لیکن دوسرے کو وہ الفاظ جو ہوتے ہیں نا، وہ سارے عمر بھر کے لیے یاد رہ جاتے ہیں، اور اس ٹائم اگر بعد میں آپ کو احساس ہو یا پچھتاوا ہو، تو آپ کر کچھ نہیں سکتے، وہ صرف پچھتاوے کے علاوہ اور کچھ بھی نہیں ہوتا۔ تو جب دیکھیں بات کر رہے ہوں، تو سامنے والے کو دیکھ کے بات کریں کہ اس کے چہرے کے اثرات، اس کے پریشانی ہو رہی ہے یا کہ غصہ ہو رہا ہے، تو دیکھ کے دوسرے کے ایکسپریشن تو بات کرنے کی کوشش کریں۔ اسی طرح اور بہت سی ایسی جگہ ہوتی ہیں جب انسان کو نا بہت سوچ سمجھ کے اور بالکل خاص طور پہ چپ رہنا ہی اس کے فائدے مند ہوتا ہے۔ اگر آپ کے الفاظ کسی کو پریشان کر رہے ہو نا، تو فوراً چپ ہو جائے اور اپنی بات کو ختم کر دیں، کیونکہ بعض اوقات انسان اپنی وہ خوشی میں یا اپنے دکھ میں کچھ ایسے الفاظ کہہ جاتا ہے جو دوسرے کے لیے بھی پریشانی کا باعث بن سکتے ہیں۔ یہ اور اسی طرح کی اور بہت ساری موٹیویشنل ویڈیو دیکھنے کے لیے اگر آپ کو میرے چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا، اور اگر آج کی ویڈیو اچھی لگی ہو تو ایک پیارا سا کمنٹ ضرور چھوڑتے جائیے گا۔ پھر ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں، تو جب تک کے لیے اللہ حافظ۔